अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पाकिस्तान में होने वाले तमाम टोपी ड्रामों को गौर से देख रहे होंगे और अल्लाह ताला ने आपको अकल और शऊर दिया होगा और आप समझ रहे होंगे कि क्या कहानियाँ चल रही हैं यहाँ पे। आज मैं आपके सामने दो टोपी ड्रामों की बात करूँगा। एक जो ये लाहौर में वाक़या हुआ है, उसमें जो केस में मामला हुए हैं, उसमें मैं आपको कुछ हकायक बताऊँगा जो कि मेरे साथ भी हैंड हो गया। कहते हैं ना, वो आमर लियाकत वाला हैंड हो गया, वो जो कैसा दिया तो हम सबको दे दिया गया। वो जो बात है वो आज थोड़ी सी संजीदा भी है, लेकिन थोड़ी सी गैर संजीदा भी है। समझने वाले समझ जाएंगे, क्योंकि बहुत संजीदा बातें कर ली और अब इतना कि हमारे साथ हैंड हो गया कि अब हमें बात करनी पड़ेगी दूसरी तरफ से भी। और दूसरी बात जो थी है वो नूर मुकद्दम केस में थेरेपी वर्क्स जो थी है ना, उसको कुछ लोग थेरेपी वर्क्स जो बोलते हैं, तो वो जो थेरेपी वर्क्स है ना, थेरेपी वर्क्स, उस पर बात करेंगे। ये आखिर होता क्या है, उसमें क्या दो नंबरियाँ चल रही हैं और नूर मुकद्दम के केस में क्या अपडेट्स हैं और क्या फेक न्यूज़ हैं। तो पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि ये जो ड्रामा हुआ, इसमें मैं 4, 5, 6 बल्कि वीडियोस बनाई और मैंने सारा साथ दिया इस लड़की का, और मैं तकलीफ़ से वीडियो बनाई और गुस्से से बनाई। और मैंने कहा कि ये जो लड़के हैं इनके हाथ काट देने चाहिए जिन्होंने इस लड़की के साथ ये हरकत की। मैं अभी भी कहता हूँ कि इनको सख्त सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि मेरी एक राय है कि एक प्रोस्टिट्यूट भी वो खड़ी हो तो आप उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, उसका भी आपने रेट लगवाना होता है। तो ये एक मिसाल है कि आप कॉन्सेंट के बगैर, किसी की मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। अगर कोई अगला गलत है और आप उसको छेड़ते हैं तो आप भी बराबर गलत हैं। लेकिन प्रॉब्लम अब यहाँ पे आएगी कि इधर दोनों गलत हैं, तो सिर्फ एक को सज़ा ना मिले, दोनों को मिले, क्योंकि मुल्क का नाम 14 अगस्त पे इंटरनेशनल लेवल पे बदनाम हुआ है। मैं आपको बताऊँ, आप हैरान रह जाएं। डिप्लोमेटिक रिलेशंस में कई लोगों ने बात की, उसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे कई लोगों ने बात की, मीडिया पे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इस पे ट्वीट की और पूरी दुनिया में हमारा बाजा बजाया गया जिस तरह वो पाँ नहीं बजते, ठीक है। और बजना भी चाहिए था अगर ये वाकया ठीक होता उसी तरीके से जिस तरीके से दिखाया गया, लेकिन ऐसा है नहीं था, बिल्कुल ऐसा नहीं था। उसका मैंने पिछली वीडियो में सबूत दिया है। लेकिन ये वीडियो में मैं थोड़ी सी बात करूँगा टोपी ड्रामों की, जो दुपट्टा ड्रामा है, कि आप 2 मिनट पहले बारिश में डांस कर रहे हो और जैसे ही कैमरा ऑन हो तो आप जो था, जिस तरह मैंने मुच्छों को बांट दे लूँ, आप फर्ज करें, और वो भी गिर जाती हैं, तो आप जो था दुपट्टा लेके बैठ जाएं और ऐसे कर दें, ठीक है। चलें, वो तो एक थी। अब आगे से आ गए हैं जी 2 नए टोपी ड्रामे, जुल्करनैन सिकंदर टिकटॉकर और कंवल आफ्ताब, जो कि पिछले 6 साल से भैन भरा आपस में नच टप के वीडियोस बना रहे थे और फिर उन भैन भराओं को ख्याल आया कि अब ब्याह कर लेना चाहिए। फिर उन्होंने, क्योंकि अब काफ़ी वीडियोस बना ली हैं, साथ काफ़ी इलाके फिर रही हैं, तो वो उनका दुपट्टा कभी आपको नज़र नहीं आएगा टिकटॉक पे, ठीक है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, उनकी चॉइस, उनकी मर्जी, मैं कोई नहीं होता दुपट्टा बनाने वाला, पहली बात। लेकिन मुझे ये एक सवाल का जवाब आप लोग दें कि भाई उस वीडियो बनाने के लिए दुपट्टा लेने की ज़रूरत है, ठीक है। मतलब आयशा अकरम, वो जो लड़की है वो भी, और वो जो साथ उसके बैठी है कंवल आफ्ताब, दोनों दुपट्टा लेके बैठ जाती हैं और आवाज़ में यहाँ पे गले में आलू फंसा लेती हैं। ये फंसाने की क्या ज़रूरत है, दुपट्टा लेने की ज़रूरत है। और साथ क्या कहती हैं, ये एक हवा की बेटी है, मैं एक हवा की बेटी हूँ, हम दोनों हवा की बेटी हैं, और ये जिस मुल्क में जुल्म हुआ है, आप कैसे सोच सकते हैं कि एक जैनब जैसा वाक़या, वो लड़की ने क्या लड़कों को बुलाया था, जैनब ने, उसको जैनब से कंपेयर कर रहे हैं। भाई बात ये है कि मैंने तो वुमेन के हक में इतनी वीडियोस बनाई और लोग मेरी जो देखते हैं वीडियोस वो उस पर गवाही दे सकते हैं। मैं तो लड़ जाता हूँ, मैं कहता हूँ मैं सबसे आगे खड़ा हूँ। लेकिन अगर आप गलत बात करेंगे, ठीक है, अगर जिस तरह आप एक फेक एलिगेशन लगाएंगे या अगले को इश्तियाल दिलाएंगे, इंस्टिगेट करेंगे जिसे कहते हैं, और फिर आप फेम की खातिर ये करेंगे, तो फिर मैं आपसे लड़ूंगा, ठीक है। और आपको पता है, एज अ मुस्लिम, मुनाफकत एक बड़ी बुरी चीज़ समझी जाती है, जिसको दोहरा मेयार भी कहा जाता है, मुनाफकत, डबल स्टैंडर्ड। ये मुनाफकत नहीं तो और क्या है कि आप जो है हर टाइम, ठीक है, करें डांस, और जब वीडियो बनाने लगे अपने किस्सा सुनाने के लिए दुपट्टा पहन लें, चले पहने। लेकिन कंवल ने भी पहन लिए, मतलब पीछे म्यूजिक लगा हुआ है, दुपट्टा पहन के आवाज़ में आलू फंसा के, तो वो जो था ना, फुल टोपी ड्रामा आवाम को चूना लगाया जा रहा है। वो जिस तरह वो एक औरत की वीडियो वायरल हुई थी ना कि ये सब मिलके हमको चे बना रहे हैं, तो वो सब मिलके हमको चे बना रहे हैं, मुझे भी बना गए, सबको बना गए हैं। लेकिन जब बना ही लिया है इन्होंने, तो फिर अब हम इनकी भी थोड़ी सी करें। मैं अब आपको बताता हूँ
کہ عادل راجپوت جو تھا نا وہ ایوارڈ یافتہ ہے آسکر ٹک ٹاک پہ ڈرامے کا، ٹھیک ہے، اس کو آسکر ایوارڈ ملنا چاہیے ٹک ٹاک پہ ڈرامہ کرنے کا سب سے ہائیسٹ. لیکن اس کے بعد میں سمجھتا ہوں آسکر لے کے اس کو دے دینا چاہیے عائشہ اکرم کو. کیوں؟ کیونکہ عادل راجپوت نے نیشنل لیول پہ امبیرسمنٹ کرائی تھی، نیشنل لیول پہ امبیرسمنٹ کرائی تھی. اب بات سمجھنا، اس نے انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی بدنامی کرائی ہے اس عائشہ اکرم نے، کیونکہ اس کے خلاف ایسے ایسے ثبوت کٹھے ہو رہے ہیں. اس کا گھر کوئی نہیں ہے، فلیٹ میں رہتی ہے، ماں باپ کا کوئی پتہ نہیں. جو اس نے گھر کا ایڈریس دیا، پولیس کو جھوٹا لگوایا، پولیس کو پرچہ اس نے نہیں کروایا. ادھر سے جب اگلے دن گئی ڈانس کرتی رہی اور اس کے بعد دوپٹہ پہن لیا. اس کے خلاف اتنی باتیں، چوکیدار نے اس کو 3 دفعہ وہاں سے نکالا، پھر واپس چلے گی، وہاں جا کے فلائنگ کسیں کرتی رہی، پہلے خود میٹ اپ کے لیے بلایا. ٹھیک ہے، تو میں پھر کہوں گا کہ لڑکوں کا 100% قصور ہے کہ ایک لڑکی آپ کو دعوت دے رہی ہے، آپ پھر بھی اس کے ساتھ کریں گے تو دیٹس ناٹ فیئر کہ آپ اچھے ہیں، آپ برے ہیں، آپ برے ہیں. مجھے اگر ایک ولگر لڑکی اشارے کر رہی ہے اور میں اس کی طرف جاتا ہوں تو میرا قصور ہے، لیکن اس لڑکی کا بھی قصور ہے. پوائنٹ سمجھنے کی بات ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ عادل راجپوت نے جو ڈرامہ کیا اور بڑے ڈرامے ہوئے، لیکن اس کی مثال اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ وہ ہائی لیول کا ڈرامہ تھا. اس پہ ایک آپ اندازہ لگائیں کہ بندہ کہاں تک جا سکتا ہے، تو یہ بھی جا سکتے ہیں. لیکن اس میں کیا کچھ ہوا وہ میں آپ کو بتاؤں گا. یہ عائشہ اکرم کے کیس میں عادل راجپوت نے کیا کیا کہ اپنی بیوی کو کہہ دیا کہ میرے فالوور نہیں آ رہے، 2 ملین پہ پھنسے ہوئے ہیں، بالکل ہی جیم ہو گئے ہیں، وہ جس طرح ہو جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں، تو اس کو نہ کھلواؤ ذرا ڈکا اس کا. تو ہم ذرا کوئی پلان کرتے ہیں. اس کا ندیم نانی والے کے ساتھ مسئلہ چل رہا تھا ٹک ٹاک پہ. اس نے ایک دن کیا کیا، صبح 8 بجے کا ٹائم تھا، میں اٹھا دیکھا تو ویڈیو چل رہی ہے جی اس کی بیوی کی، دوپٹہ لے کے فل ایکٹنگ مول ایسے ایسے ہیں. ابھی پتہ لگا عادل نہیں رہے، عادل نہیں رہے. ہاں، میں نے تو اسی ٹائم سوچ لیا کہ کون سی بڈھی ہے کہ عادل 15 منٹ پہلے نہیں رہے اور وہ جو تھی ٹک ٹاک پہ آ کے ویڈیو بنا رہی ہے، وہ تو ادھر ہی ڈگ جانا چاہیے اسے. تو مجھے پتہ لگ گیا ڈرامہ ہے، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا شعور دی ہے، شکر الحمدللہ. تو لیکن میں نے کہا شام تک ویٹ کرتے ہیں، آ جائے گا پٹیاں شٹیاں کر کے. وہی ہوا، شام کو وہ آ گیا پٹیاں کرتا لنگڑاتا، کوئی ایسے ڈرامے بازی کی ہوئی صرف فالوور لینے کے لیے. اور لوگوں کا بھی حال چیک کریں کہ اس کے نا اس دن میں نے کیلکولیٹ کیے 6 لاکھ فالوور بڑھے ایک دن میں، اور وہ 6 لاکھ وہیں کے وہیں رہے. اور پھر اس نے اب آج کل بحریہ ٹاؤن میں گھر لیا ہے، اور وہ اس پرانی چھپکلی ہوتی ہے اس طرح کا اس کا منہ ہے، ٹھیک ہے، اور وہ بھی اس طرح کے ڈرامے کرتا ہے. تو اس نے پاکستان کو پکڑ کے چونا لگایا تھا، اور پاکستان نے بڑے اچھے طریقے سے چونا لگوایا تھا. لیکن اس کیس میں کیا ہوا، اور بڑے لوگ لگاتے ہیں. میں ادھر مثالیں دینا شروع کروں، 3 گھنٹے بتا دوں میں آپ کو لوگوں کی مثالیں. پھر کبھی کہیں گے، اگر آپ کہیں گے تو میں بتاؤں گا کہ کیا کیا لوگ چونے لگاتے ہیں. مجھے سب کا پتہ ہے کیونکہ میں نے اس پہ پوری ریسرچ کی ہوئی ہے. لیکن اگر آپ کہیں گے شیئر کروں تو میں کروں گا. اب اس کیس میں یہ ہوا کہ اب ذرا اندازہ لگانا ہے آپ نے کہ ادھر سے وزیر اعظم عمران خان تک ہل گیا، کیونکہ باہر انٹرنیشنل میڈیا تک خبر پہنچ گئی کہ بھئی ایک لڑکی اور 400 مرد. ادھر سے جو تھا آئی جی پنجاب کو فون کر دیا، رپورٹ طلب کر لی. مطلب صاحب لگائیں، ایک ریمبو اور عائشہ اکرم نے، وہ نرس ہے جو تھی، اس نے پکڑ کے عمران خان کو لا دیا، ستے پہ اٹھا دیا. ادھر سے آئی جی پنجاب کو جو تھا اس کی نیندیں نام کر دی، ساری تباہی پھیر دی. اداکار آ رہے ہیں، ہم سے زندہ نہیں رہا جا رہا، کیونکہ معاملہ ہی ایسا تھا. اور وہ عائشہ اکرم جو تھی گھر بیٹھ کے جو تھی وہ سیب کھا رہی ہے، دیکھ رہی خبریں، میں فیمس ہو رہی ہوں، ٹھیک ہے. اور جیسی کوئی ہے، دوپٹہ کی تھے، دوپٹہ لے آؤ. ہاں، واٹ از دس نان سینس. مطلب ڈبل سٹینڈرڈ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ پہچانے منافقت کہ ایک انسان 2 منٹ پہلے کیا، 2 منٹ بعد کیا. آنکھیں کھلی ہونی چاہیے. اور جو لوگ کہیں گے نا لڑکی کی کردار کشی نہیں، میں لڑکی نور مقدم کے کیس پہ میں کب سے بول رہا ہوں، میں 1% کردار کشی نہیں کی. کیونکہ میں کہتا ہوں کہ یار وہ دنیا سے چلی گئی ہے، اس کی گواہی نہیں وہ دے سکتی اپنی آ کے، ٹھیک ہے. اس کی کردار کشی نہ کرو، کرائم پہ بات کرو جو مرڈر ہوا ہے. میں لڑکیوں کی سپورٹ میں کھڑا ہوتا ہوں، لیکن یہ تو ہمارے ساتھ جو ہینڈ ہوگا، کیونکہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، غلط نکل آتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. یہ دیکھیں مچھوں کا فٹ دے کے پھر نیچے چل جاتی ہیں. یہ بھی ایک رول آئی ہے. تو بہرحال اب یہ باتیں تو اس میں بڑی ہیں، لیکن فی الحال ذرا دوسرے کیس پہ میں بات کر لوں. یہ میں نے بات کرنی تھی کہ یہ ٹوپی ڈرامہ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں ذوالقرنین اور کنول کا، وہ کیا انہوں نے، میں نے بھی دیکھا، تو انہوں نے بھی بڑی فل فلم چلائی ہے. تو یہ ہوتا کیا اگر کسی کو نہیں پتا، یہ ٹک ٹاک پہ نا اتنی ڈیسپریشن ہے عوام کی فالوور لینے کی اور 1 ملین کرنے کی، کیونکہ پیچھے پھر گانا چلانا ہوتا ہے 1 ملین، ٹھیک ہے، 1 ملین کردہ پتہ نہیں سٹار منڈے. تو جو تھا نا وہ گانا چلانا ہوتا ہے، اس چکر میں نا پاگل ہوئی پڑی عوام. اور ایک نہیں، اگر آپ سمجھے تھوڑے ہیں، لاکھوں نہیں کروڑوں، کیونکہ 12 ملین تو ان کے فالوور ہیں، 1.5 کروڑ تو ان کے فالوور ہیں. وہ ایک علی خان ہے، اس کے 15 کروڑ فالوور. تو یہ اتنے ان کے فالوور ہیں، تو بڑی پوری عوام شدائی ہوئی پھرتی ہے.
इस किस्म की जो टिक टॉक पे कोई देखिए शदाई कहूँगा, बोतलें फेंक रहे हैं अपने ऊपर, रिस्क ज़ाया कर रहे हैं, और बड़े बड़े पुठी हरकतें, बहुत ही पुठी हरकतें। तो वो पुठी हरकतें अगर आप कहेंगे तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, आप लोग कहेंगे कि वाकई, क्योंकि मैंने तो पूरा डाटा बनाया है पुठी हरकतों का इनकी। तो दूसरा जो केस है नूर मुकद्दम के अंदर, वो एक संजीदा केस है, उसमें मैं हमेशा संजीदा बात करता हूँ, लेकिन आज इस वीडियो में इसलिए डाला क्योंकि उसमें भी आज मैंने थोड़ी गैर संजीदा बात करनी है, क्योंकि कुछ एंकर्स, कुछ जर्नलिस्ट जो थेरेपी वर्क की बात बहुत करते हैं, थेरेपी वर्क से सॉरी, लेकिन वो थेरेपी की बात करते हैं कि भाई ये क्या चीज़ है, और वो केस को उस तरफ लेके जा रहे हैं। तो पहली बात तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेन जो था ना, वो ज़ाहिर पे फोकस होना चाहिए। ऑब्वियसली बाकियों को नहीं छोड़ना चाहिए जो मुलव्वस है, लेकिन मेन फोकस ज़ाहिर पे होना चाहिए जो कि एक दरिंदा है। दूसरी बात ये कि ज़रा टोपी ड्रामा ये भी चेक कर लें कि थेरेपी वर्क्स जो थेरेपी, मैं भी इनकी सुन के थेरेपी वर्क्स जो है वो थेरेपी वर्क्स होता क्या बेसिकली। अगर इसका उर्दू में तर्जमा करें थेरेपी वर्क्स का, तो इसको कहेंगे पागल खाना। थेरेपी वर्क्स बेसिकली एलीट्स का सोफिस्टिकेटेड एक वर्ड है जिसको कहेंगे पागल खाना, ठीक है। कि ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੋ ਜਾਣ ਨਾ ਕੋਈ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ, ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰਾ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਘਰ ਜਾ तेरा दिमाग खराब। लेकिन अमीर सोफिस्टिकेट हो चुके तो उनकी साइकोलॉजिस्ट के पास जाने के लिए वैसे ही बहुत दिल करता है, यू नो दैट। तो वो थेरेपी वर्क्स पे जाके जो उनसे रिलैक्स होते हैं, अपने आप को काउंसल करते हैं। काउंसल पता नहीं कि इन्हों की होंगी है, काउंसल कौन करता है। अब अंदाज़ा लगाएं कि ज़ाहिर जाफ़र थेरेपी वर्क्स के अंदर काउंसल करता था, स्कूलों में जाके स्पीचें करता था कि आपने अपनी ज़िंदगी कैसे बेहतर बनानी है। ये ज़ाहिर दरिंदा स्कूलों में जाके, इवन बड़े बड़े स्कूलों में बिकन हाउस टाइप सुना, वहाँ जाके कहता था कि आपने अपनी ज़िंदगी को किस तरीके से बच्चों बेहतर करना, जो इतना दरिंदा है। तो ये होता सब टोपी ड्रामा, ये मैंने इसलिए टोपी ड्रामा में ऐड डाला है। और वो थेरेपी वर्क्स में जो डॉक्टर है ना ताहिर, उसके बारे में लोग कहते हैं कि वो डॉक्टर नहीं है, वो क्वैक है, यानी कि फ्रॉडी है। तो ऐसे ही होता है, ठीक है। ये कोई अनोखी बात नहीं है, ये सब पैसे की गेम होती है, और वहाँ पे भी नशे और ये सारी चीज़ें होती हैं, सुकून मोल, वो तो उसे थेरेपी की करनी, उसे जाके थेरेपी हो गई, वाह ऐ थोड़ा जहा आइस का घुट लाओ, तो थोड़ा जहा कोक दा लाओ, थेरेपी हो गई। मतलब कहने का ये है कि हम नॉर्मल लोगों में अगर कोई मसला हो ना, तो हम लोग कहेंगे कि अपने अंदर ईमान ताज़ा करो, नमाज़ पढ़ो, तो आप जो इंसान आपकी थेरेपी हो जाएगी। मतलब नमाज़ पढ़ो, आपको सुकून आ जाएगा। वो वाला काम नहीं कि वो वीना मलिक जो सी है, वो योगा को नमाज से कंपेयर कर रही थी कि हाँ ये, हालांकि वो कि जो था ना, ये इसलिए बंदा पूछे नमाज तो वैसी इबादत है, अब आपने एक्सरसाइज के लिए नमाज तो नहीं पढ़नी, एक्सरसाइज के साथ कंपेयर कर। और खैर वीना मलिक से याद है, वो भी 900 चूहे खा के बिल्ली आज को चली, उसने भी दुपट्टा पहन लिया था वहाँ पे, वो सारा चिमड़ चुमड़ के ना, तो यहाँ पे आके दुपट्टा पहन लिया था। वो जब मौके के हिसाब से कहते हैं ना, मौका माल देख के काम करना चाहिए, तो बड़े अक्लमंद लोग हैं, ये मौका माल देख के काम करते हैं। तो खैर वो जो था ना, ये भी 900 चूहे खा के बिल्ली आज को चली। और ये जो मसालें बनी होती हैं एवं नहीं बनी होती, ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ बना छड़ियां ने, कुछ समझिया करो, ये कोई गल होंगी है 900 चूहे खा के बिल्ली आज को चली, देखो पीछे मकसद है, एवं नहीं उन्होंने मिसाल बना छड़ी थी। तो इसको बेसिकली मुनाफिकत कहते हैं, ठीक है। इंसान चेंज हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, उसको अकल भी आ सकती है, लेकिन मुनाफिकत और चीज़ होती है। ये नहीं कि दुपट्टा पाओ फिर लाओ, फिर पाओ फिर लाओ, फिर पाओ फिर लाओ, इस तरह नहीं। अब ये जो थेरेपी वर्क्स है ना, ये भी एक टोटल टोपी ड्रामा है, ठीक है। इसके अंदर वो जो था, उसका डॉक्टर ताहिर है गालबन उसका नाम, वो जी ड्रामे कर रहा है कि भाई वो मैंने इंसुलिन लानी पैंदी है, तो मैं 70 साल का, तो मैनू कल ही डकिया दा जेल च, इत्थे दाल खवाते, मैं बड़ी मुश्किल 2 नंबर डॉक्टर बनया, तो मैं जाके स्टेक खांदा सी, तो मैनू खान दो जाके स्टेक। तो कहने का मकसद ये है कि ये मुलव्वस तो सब हैं, और ये सब ड्रामे कर रहे हैं। क्यों मुलव्वस इस तरह हैं कि ये उनके कहने पे गए वहाँ पे। और सबसे जो बड़ा इनका क्राइम है, मैं समझता हूँ, वो ये है कि इन्होंने, अगर ये मुलव्वस नहीं है, अगर अपने आप को कहते हैं हम जो बड़े शरीफ हैं, पप्पू हैं, मम्मी डैडी हैं, तो फिर भाई आपने पुलिस को क्यों नहीं बताया। जब ये गए वहाँ पे मौका वारदात पे, तो इनके सामने लड़की की लाश पड़ी थी, सबसे पहली बात। तो जब लड़की की लाश पड़ी थी, तो एज अ अदारा इन्होंने पुलिस को कॉल क्यों नहीं की। तो इट मीन्स कि ये वहाँ से लाश ठिकाने लगाने गए थे, लेकिन वो जो उनका ज़ाहिर दरिंदा इनका बच्चा था जिसको बचाने गए थे, वो कहीं कोट लगा बैठा था शायद, और वो इनको ही पड़ गया डर के, और उसमें से एक बंदे को ज़ख्मी कर दिया। एक बात। दूसरी बात ये हो सकती है कि उसने इसलिए ज़ख्मी किया हो कि उसकी भी एक बड़ी लंबी गेम समझ आ रही है, वजह कि वो एम्बुलेंस मंगवानी थी और वो वहाँ पे आता और वहाँ से कुछ मामला निकालना था। लेकिन हुआ क्या कि ये सारे गेम के अंदर कि मतलब ज़ख्मी भी जान के थोड़ा किया गया हो, ये भी पॉसिबिलिटी है। ये मैं आपको बता दूं कि ज़ख्मी भी सोच समझ के किया गया हो, क्योंकि वहाँ पे एक आपको पता लगा बात का, ज़रा सोचा करें कि डकैती का रंग देना था चीज़ों को,
کیونکہ ظاہر کے جو والد ہے، ٹھیک ہے، ٹوپی ڈرامے چیک کریں، اس نے فون کیے اتنے زیادہ اور کہا کہ ڈکیتی کا رنگ دے دو، ڈکیتی کا رنگ دے دو. میں اس پہ ڈیپ نہیں جاؤں گا، اگر جو ویڈیو دیکھتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ ڈکیتی کا رنگ. اب وہ جو اس میں چھرا چلایا تھا، اس میں اس نے کہا تھا کہ زخمی ہو گیا ایک بندہ، تو وہ ڈکیتی کا رنگ دینے کی بھی کوشش ہو سکتی تھی، ایمبولینس لانے کی بھی کوشش ہو سکتی تھی، اور اس میں وہ ہو سکتا تھا ملی جولی سازش ہو. اسی لیے تو یہ گواہ نہیں بن رہے تھے اور یہ سارا کچھ، اس لیے تو پولیس نے ان کو ملزم بنایا. اور پولیس اصل میں باتیں نہیں نکال رہی، پولیس کو سب کچھ پتا ہے. میں آپ کو بتا دوں، پولیس سب جانتی. پولیس اتنی بچی نہیں ہے گی، وہ صرف چلان پیش کرنے کا وقت کا ویٹ کر رہی ہے کہ اس وقت تک چیزوں کو کنٹرول کرے تاکہ دوسرے جو ہیں کاؤنٹر تیاری نہ کر لیں. آپ سمجھ سکتے ہیں میری بات کو. اب وہاں سے وہ جو 7 عالم سے آئے ہیں نا، بیسیکلی اصل میں انہوں نے کام خراب کیا ان کے لیے. اگر وہ فون نہ کرتے تو انہوں نے تو سمیٹ جانی تھی ساری چیز. اور ڈاکٹر طاہر تھیراپی والا جو ہے اس نے لاش کو سمیٹ کے انسولین لگا لینی تھی. اب وہ بڑا بابا بن رہا ہے کہ میں بزرگ ہوں، میری خیال کرو. ساری عمر سنے ہوتی بھی 3-4 بڑھیاں نے، جو بھی وہ تو اطلاع ہی آ رہی ہے. لیکن یہ جو میں بتا دوں آپ کو کہ یہ تھیراپی والے معاملے ہوتے ہی ڈرامے سے مراد کے 2 نمبریاں کہانیاں، تو یہ کوئی اچھے کریکٹر کے معاملے نہیں ہوتے. تو اس لیے اس میں امید کی جا سکتی ہے کہ یہ اس کے ساتھ ملوث ہوں. کیونکہ میں اس ٹائم معاشرے کی بات کر رہا ہوں کہ کیسا ہوتا ہے، کیونکہ یہ پاگل خانہ بیسیکلی ایک سوفسٹیکیٹڈ بنایا ہوا ہے. تو یہاں پہ ہر کام چلتا ہے، یہ میں بتا دوں آپ. تو یہ بیسیکلی ہو سکتا ہے کہ جس طرح کہا جا رہا ہے کہ کچھ لڑکیاں پہلے بھی ادھر آتی تھیں اور ان کو بلیک میل بھی کیا جاتا تھا، اور یہ خود بھی اس طرح کے ہیں. اور ظاہر کے پہلے کچھ کارنامے تھے جس میں تھیراپی ورکس والوں نے اسے بچایا تھا، تو اس لیے اس کی اماں نے دوبارہ ان کو فون کیا بچانے کے لیے. تو دس از پاسبل، بٹ مین فوکس شوڈ بی آن ظاہر درندہ اور اس کے پیرنٹس. اس سے ہٹنا نہیں چاہیے. وہ ہمارا پرائمری فوکس ہے، کیونکہ اس نے جو ایک خوفناک حرکت کی ہے وہ لٹکنا چاہیے. آبویسلی باقی کہیں نہیں بھاگنے والے، اور ان کے بھی ڈی این اے ہو گئے ہیں، اور وہ اس کا رزلٹ آ جائے گا کچھ دنوں میں، اور فنگر پرنٹس کا وہ جو معاملہ ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ تھیراپی ورکس صاف لفظوں میں، باقی آپ جو عقل شعور والے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے اور یہ کوئی کہانی. لیکن کچھ جرنلسٹ اور کچھ یہ رپورٹرز بات اس طریقے سے کرتے ہیں کہ تھیراپی ورکس والے جو ہیں وہ یہ اس گیم جو تھی یہ بڑی گیمیں ڈلتی تھیں اور وہاں پہ پہلے بھی لوگ آتے تھے، ایسے مرڈر ہوتے تھے، یہ وہ کچھ تھوڑی زیادہ ایگزیجریشن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ ان کا کام ہی یہ تھا کہ یہاں سے لے کے جانا. تو یہ تھوڑی اوور ایگزیجریشن ہے کہ مقصد یہ کہ جب تک اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی تھی اس پہ آپ نہیں کہہ سکتے. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں ان کے کریکٹر پہ کہ یہ اس طرح ان کی جو تھی انہوں نے پولیس کو فون نہیں کیا اور وہاں پہ اس کو بچانے آئے، لاش کو ٹھکانے لگانے آئے. تو ظاہری بات ہے وہ ان کے ملازم تھے، وہ یہ باس تھے پاگل خانے کے، یہ ظاہر فیملی پاگل خانے کے باس تھے تھیراپی ورکس کے. تو ان کی انہوں نے بات ماننی تھی. بڑے مخلص ہوتے ہیں، جس طرح چوکی دار بھی مانتے ہیں، ٹھیک ہے، بڑے وفادار ہوتے ہیں. لیکن خیر جیسے باتیں سامنے آئیں گی، وہ پولیس کا کام ہے انویسٹیگیشن کرنا پراپر. ہم تو کر سکتے ہیں لیکن اتنی نہیں کر سکتے جتنی پولیس کے پاس ذرائع ہیں، اور کیونکہ وہ ایک ادارہ ہے. تو پولیس نے کیوں کی بھی ہوگی، مجھے امید ہے چلان پیش کر دیں. اور اگر نہیں کی ہوگی تو پولیس کو پوچھیں گے بھائی کیوں کتنے ہو، خیر یہ کیس ہے، ٹیسٹ کیس ہے، انہوں سیریس لو. پھر پوچھیں گے ایک باری پولیس چلان پیش کرے، جی پولیس نے نہ کی ہے پھر پولیس نے پوچھیں گے پولیس بھن کی کر رہے ہو، سیریس لے لو اس معاملے نو. میں اس میں پورے 1 مہینہ ہو گیا سنجیدہ ویڈیو ہر قسم کی بنائی، لیکن آج میں نے دیکھا کہ لوگ بھی ذری گل سنجیدہ دیکھ کے جو تھا تو تھوڑا جہا ان کو ذرا نا ریلیکس کر کے بھی بتانا چاہیے کہ بھائی کہانیاں چل رہی ہیں تہاڈے نال، سب چونا لا رہے ہیں تہانوں، تو ذرا دھیان رکھیا کرو. اسی طرح یوٹیوب تے بھی بڑی فیک نیوز چلدیاں تے کیونکہ کئی نے لکھیا ہوندا کہ بھائی ہو گیا کام پی گیا، لیکن پیا کچھ نہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ایک خبر چل رہی ہے کہ ظاہر کے دوست جو ہیں وہ ایک نے کہہ دیا گرفتار کر لی ہیں، ایک نے کہہ دیا انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. ایسی کوئی بات ابھی اوتھینٹک نہیں ہے. پہلی میں آپ کو بات بتا دوں کہ ظاہر کے دوستوں کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے، اور ظاہر کے دوستوں کی معاملہ ہے کہ اس کے ساتھ لنک تھا اور سارا کچھ تھا، لیکن جتنی ایگزیجریٹ کر کے باتیں بتائی جا رہی ہیں نا ظاہر کے دوستوں کے بارے میں، ایسی کوئی بات باہر نہیں آئی، ایسی کوئی بات فیکچوئل نہیں ہے. اگر پولیس نے کوئی کی بھی ہوگی تو انہوں نے چھپ کر کے کی ہے اور کوئی باہر نہیں آئی. یہ میں کنفرم بتا رہا ہوں، یہ سب فیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ ظاہر کے دوست جو تھے نا، اس کی پولیس سب چیزیں سامنے لے آئی، تھیراپی بھی لے آئی. وہ مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ چھپانا چاہ رہے ہیں. بہت لوگوں کو لگتا ہے کیونکہ وہ بڑی شخصیات ہیں شاید، اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کیس کو ادھر تک ہی رکھیں، ان کو نہ ہی چھیڑیں، تاکہ یہ نہ ہو وہ بیچ میں پڑ جائیں تو یہ کیس بھی خراب ہو جائے. سمجھ رہے ہیں نا، ان کو بڑے لوگ پڑ جائیں تو وہ بھی، تو وہ شاید پولیس فی الحال اس پہ فوکس رکھ رہی ہے. میں بھی باقی یہ کہ کافی لمبا ٹائم ہو گیا، ہوں تھی تنگ آ گئے ہو گئے. کئی لوگ تو ویڈیو چھڑ کے تر بھی گئے ہونے نے کہ بھائی یہ تو بولتے ہی جانا ہے، انہیں تو چپ کرنا نہیں. چلو خیر،
आज की वीडियो में मैं कह देता हूँ, मैं आगे पीछे नहीं कहता, कि चैनल सब्सक्राइब कर दो, थल्ले बटन आएगा SUBSCRIBE, सबसक्राइब का बटन होना, उन्होंने टर्न करोगे तो घंटी आएगी, घंटी में भी जा दो। ठीक है, काम दी गल्लां दसांगा, झूठ नहीं बोलांगा। है कि मैं बस वाला ही शुरू हो गया, बसां दे नहीं आगे शुरू होंगे। खैर, अल्लाह ताला आप लोगों पे फजल करें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच। बहुत डेस्परेट हो गया था, काफ़ी दिनों से परेशान खबरें देख के। आज मैंने कहा थोड़ा रिलैक्स माहौल में ज़रा इनके टोपी ड्रामा एक्सपोज करूँ, क्योंकि अभी मैं कंवल और उसको देख के आ रहा था, जुल्करनैन को, वो जो एक्टिंग कर रहे थे कमाल, ऑस्कर अवार्ड।